इंटरनेट की कितनी तहें हैं और ये कैसे काम करता है, इस पर हम ऑलरेडी एक तवील वीडियो बना चुके हैं। लेकिन मैरियाना वेब को समझने के लिए हम चंद ज़रूरी कॉन्सेप्ट दोबारा उस वीडियो से जान लेते हैं। दोस्तों, इंटरनेट की दुनिया आपकी सोच से कहीं ज़्यादा वसी और पेचीदा है। अगर आप समझते हैं कि गूगल, याहू या बिंग जैसे किसी भी मशहूर सर्च इंजन से आप तमाम इंटरनेट को एक्सेस कर सकते हैं, तो आप गलत हैं। क्योंकि शायद ये बात जानकर आपको हैरत का झटका ज़रूर लगे कि तमाम लोग इंटरनेट के सिर्फ 4% हिस्सा को ही इस्तेमाल कर सकते हैं, जबकि बाकी 96% हिस्सा इनकी पहुंच और नज़रों से हमेशा दूर ही रहता है। इंटरनेट का ये छुपा हुआ 90% हिस्सा डीप वेब और डार्क वेब पर मुश्तमिल होता है। ये दोनों हिस्से इंटरनेट में कहाँ वाक़या हैं और इन्हें कैसे असेस कर सकते हैं और यहाँ क्या क्या खौफनाक काम होते हैं, ये सब बातें जानेंगे आज की हमारी इस वीडियो में। दोस्तों, इंटरनेट को 3 लेयर्स में या तहों में तकसीम किया गया है, जिसमें पहला हिस्सा सरफेस वेब या विजिबल वेब कहलाता है। ये वो हिस्सा है जिसे आम लोग यानी आपके और मेरे जैसे लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। इंटरनेट पर आप जो भी वेबसाइट खोल रहे होते हैं, मसलन कोई भी ब्लॉगर वेबसाइट, वीडियो वेबसाइट, गूगल, याहू, विकिपीडिया, फेसबुक, ये सब आप सरफेस वेब पर ही देखते हैं। सरफेस वेब इंटरनेट का सिर्फ 4% हिस्सा है, और ये भी कितना ज़्यादा है इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि गूगल सरफेस वेब पर मौजूद वेबसाइट्स का सिर्फ 16% हिस्सा ही इंडेक्स कर पाता है, यानी सर्च रिजल्ट में दिखा पाता है। दोस्तों, इसके बाद इंटरनेट का बहुत बड़ा हिस्सा छुपा हुआ है जिसे कोई आम शख्स एक्सेस नहीं कर सकता। इसे डीप वेब कहा जाता है। इन वेबसाइट्स तक सिर्फ गवर्नमेंट के इदारों, मसलन मिलिट्री सर्विसेज, बैंकिंग सेक्टर्स या किसी कंपनी के पर्सनल डॉक्यूमेंट्स जो हर शख्स के लिए मौजूद नहीं होते, बल्कि सिर्फ कंपनी के मुतलका लोग ही इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, मौजूद होते हैं। मिसाल के तौर पर एक बैंकिंग की रोजाना की ट्रांजैक्शन का रिकॉर्ड जो एक शहर से दूसरे शहर में रोजाना भेजी जाती है और वहां तक कोई आम शख्स रसाई हासिल नहीं कर सकता। ये सब इंफॉर्मेशन डीप वेब में मौजूद होती हैं, क्योंकि ये सब खुफिया मालूमात हैं और हर शख्स के लिए नहीं है, लिहाजा सिर्फ मुतलका शख्स ही इस तक रसाई हासिल कर सकते हैं। डीप वेब पर इंटरनेट का बहुत बड़ा हिस्सा मौजूद है। ये कितना ज़्यादा है इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि ये बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। 2001 में इसका साइज़ 7.5 पेटाबाइट्स हुआ करता था, जबकि 2003 में इसका साइज़ 91,000 पेटाबाइट्स हो गया है। दोस्तों, इसके बाद इंटरनेट का तीसरा बड़ा हिस्सा और इंटरनेट का खुफिया तरीन और ख़तरनाक हिस्सा मौजूद है, जिसे डार्क वेब कहा जाता है। इसे अमेरिका और स्वीडन के बामी ताउन से बनाया गया था और इसे बनाने का मकसद मिलिट्री की खुफिया इंफॉर्मेशन की तरसील था, ताकि कोई भी खुफिया मालूमात किसी दुश्मन की नज़र में आए बगैर एक जगह से दूसरी जगह भिजवाई जा सके, और इसे आज भी इसी मिलिट्री मुकाफिद के लिए इस्तेमाल भी किया जा रहा है। इसके अलावा जर्नलिस्ट भी इसका इस्तेमाल करते हैं ताकि रियासत से मुताल्लिक खुफिया पैगामात और कुछ ऐसे राज जो आम लोगों या गवर्नमेंट की नज़रों से बचाने हों, इनको एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल किया जा सके। दोस्तों, डार्क वेब के अंदर आपकी तमाम शनाख्त खुफिया रहती है। ना तो कोई आम शख्स यहाँ तक पहुँच सकता है और ना ही कोई गवर्नमेंट का इदारा यहाँ पर आपको ट्रेस कर सकता है। लिहाजा इसकी इसी खसूसियत की बिना पर इंटरनेट का ये हिस्सा जराइम पेशा अनासिर की जन्नत बन गया और इसे हर तरह की जराइम की सरगर्मियों के लिए इस्तेमाल किया जाने लगा। ऐसे ऐसे जराइम जिनका आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते, मसलन मंशियात को खरीदने और बेचने की डीलिंग्स, चाइल्ड पोर्नोग्राफी, हिटमैन को हायर करना यानी किसी को पैसे देकर किसी को मरवाने के लिए हायर करना, खुफिया किताबें, नकली पासपोर्ट और डॉक्यूमेंट्स बनवाना जिसकी कीमत $1,000 से शुरू होती है, सदियों पुराने जंगी राज, क्रेडिट कार्ड की चोरी शुदा मालूमात, लोगों को टॉर्चर करना और इनको मरते हुए दिखाना, इनकी अज़ा को काटना और फिर इन वीडियोस को बेचना, ये सब काम डार्क वेब में ही होते हैं। दोस्तों, डार्क वेब का ही एक हिस्सा है जिसे रेड रूम्स कहा जाता है। यहाँ लोगों को लाइव काटते हुए इन्हें दर्दनाक मौत देते हुए दिखाया जाता है और लोग इसको ना सिर्फ देखने के पैसे देते हैं बल्कि बाकायदा बोली लगाते हैं कि इस शख्स को फलां तरह की अजियत देने पर मैं तुम्हें इतना पैसा दूंगा। और जाहिर है ये सब देखने वाले लोग यकीनन बीमार ज़हनियत के लोग होते हैं, जिन्हें लोगों को तकलीफ में देखकर और मरता हुआ देखकर खुशी मिलती है, और जराइम पेशा अनासिर इसकी बदौलत बेतहाशा पैसा कमाते हैं। इन पैसों की पेमेंट ऑनलाइन बिटकॉइंस की सूरत में की जाती है। दोस्तों, बिटकॉइन एक ऑनलाइन क्रिप्टो करेंसी है, या फिर इसे डिसेंट्रलाइज्ड करेंसी भी कह सकते हैं, जिसे गवर्नमेंट कंट्रोल नहीं करती, और ये डायरेक्ट खरीदने और बेचने वाले के वॉलेट में ऑनलाइन भेज दी जाती है, जिसे ट्रेस नहीं किया जा सकता। रेड रूम्स में जाने के लिए आपको एक स्पेशल लिंक भेजा जाता है, जिसको ज्वाइन करके आप इस तरह की लाइव स्ट्रीम को ज्वाइन कर सकते हैं। इससे पहले आपसे पेमेंट ऑनलाइन बिटकॉइंस की सूरत में ले ली जाती है। अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि डार्क वेब या रेड रूम्स तक रसाई कैसे मुमकिन है। दोस्तों, हमारे आम इंटरनेट ब्राउजर्स सिर्फ सरफेस वेब के लिए ही बने हैं। ये डार्क वेब तक रसाई हासिल नहीं कर सकते, लिहाजा इस मकसद के लिए एक टॉर नामी ब्राउज़र इस्तेमाल किया जाता है, जो कि आपकी आईपी और लोकेशन को खुफिया रखता है ताकि किसी को मालूम ना हो सके कि आप डार्क वेब में दाखिल हो रहे हैं।
ورنہ آپ کو فوراً گرفتار کیا جا سکتا ہے، کیونکہ ڈارک ویب کا استعمال قانونی طور پر اللیگل ہے۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ یہاں زیادہ تر جرائم پیشہ افراد موجود ہوتے ہیں اور زیادہ تر غلط کام ہی ہوتے ہیں۔ ٹور براؤزر آپ کی IP ایڈریس اور آپ کی شناخت کو چھپا دیتا ہے۔ یہاں یہ وضاحت کرنا ضروری ہے کہ انٹرنیٹ پر IP ایڈریس ہی آپ کی پہچان ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر جیسے کسی سم کارڈ کا نمبر آپ کے سم کی شناخت ہوتا ہے، لہٰذا ٹور براؤزر کی مدد سے آپ ایک ایسی ویب سائٹ کو کھول پاتے ہیں جو صرف ٹور نامی فارمیٹ میں موجود ہوتی ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو انٹرنیٹ کی ان 3 تہوں کا فرق سمجھ آ گیا ہوگا۔ دوستو، اب جانتے ہیں اپنے مین موضوع کے بارے میں، یعنی کہ میریانا ویب یا ڈیپسٹ ویب، جو انٹرنیٹ کا سب سے زیادہ خفیہ ترین اور پراسرار حصہ ہے۔ ڈارک ویب کا آخری اور گہرا ترین حصہ میریانا ویب کہلاتا ہے، یا اسے ڈیپسٹ ویب بھی کہا جاتا ہے، یعنی انٹرنیٹ کا گہرا ترین حصہ۔ دنیا میں سمندر کا سب سے گہرا ترین حصہ میریانا ٹرنچ کہلاتا ہے۔ اسی مناسبت سے انٹرنیٹ کے اس گہرے ترین اور پراسرار حصے کو میریانا ویب کا نام دیا گیا ہے۔ یہاں بھی وہی غیر قانونی اور غیر انسانی کام ہوتے ہیں جو ڈارک ویب میں ہوتے ہیں، مگر یہاں تک رسائی حاصل کرنا ماہر سے ماہر ہیکرز کے لیے بھی ممکن نہیں، جب تک کہ یہاں داخل ہونے کے لیے ویب سائٹس کا ایڈریس اور پرمیشن نہ مل جائے۔ میریانا ویب کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ اسے امریکن گورنمنٹ ایجنسیوں نے، مثلاً امریکن ملٹری انٹیلیجنس اور CIA نے خفیہ دستاویزات اور پیغامات کی ترسیل کے لیے بنایا تھا، مگر بعد میں یہ تمام جرائم پیشہ عناصر کے لیے جنت بن گیا، جہاں چائلڈ پورنوگرافی، ڈرگ ڈیلنگز، لوگوں کے اعضاء کو کاٹنا، ان پر اذیت ناک تجربات کرنے کے علاوہ ایسے راز موجود ہیں جو اگر سامنے آ جائیں تو دنیا بھر کی حکومتوں کا لمحوں میں تختہ الٹ جائے۔ کہا جاتا ہے کہ سمندر میں ڈوبے ہوئے شہر اٹلانٹس کی اصل لوکیشن سے متعلق معلومات یہاں موجود ہیں۔ اس کے علاوہ ایریا 51 اور ایلین سے متعلق معلومات بھی یہاں موجود ہیں۔ دوستو، الومناتی نامی خفیہ تنظیم سے یقیناً آپ سب لوگ واقف ہوں گے۔ دنیا بھر میں اپنی خفیہ پیغام رسائی کے لیے وہ بھی میریانا ویب کا استعمال کرتے ہیں، تاکہ کوئی عام شخص یا گورنمنٹ کبھی اس تک نہ پہنچ پائے، یعنی آپ اسے الومناٹی کا کمیونیکیشن بیس کیمپ بھی کہہ سکتے ہیں۔ میریانا ویب ڈارک ویب سے بھی گہرا انٹرنیٹ کا گہرا ترین حصہ ہے۔ ڈارک ویب میں تو شاید آپ مخصوص ٹور براؤزر کے لنک اور پراکسی کے ذریعے کسی طرح داخل ہو جائیں گے، مگر میریانا ویب میں ایسا ممکن نہیں، کیونکہ یہ ٹور سے بھی زیادہ ایڈوانس پروگرامنگ اور سیکیورٹی لیئرز پر مشتمل ہوتا ہے، جس تک رسائی حاصل کرنے کے لیے ایڈوانس ترین ٹولز کا استعمال اور کئی سیکیورٹی مراحل سے ہو کر گزرنا پڑتا ہے، جو کسی عام ہیکر کے بس کی بات نہیں۔ اس کے علاوہ یہ کام سپر کمپیوٹرز بھی بامشکل ہی کر پاتے ہیں۔ اگر کسی طرح کوانٹم کمپیوٹرز، جو مستقبل کے سپر کمپیوٹرز ہیں اور اب تک ایجاد ہی نہیں ہو پائے، اگر بنا لیے جائیں تو ان کے ذریعے آسانی سے میریانا یا ڈیپسٹ ویب تک رسائی ممکن ہو پائے گی۔ یہ کوانٹم کمپیوٹرز سپر کمپیوٹر سے بھی کئی ہزار گنا طاقتور ہوں گے، اتنے زیادہ طاقتور کہ صرف 2 کوانٹم کمپیوٹرز پورے امریکہ کے کمپیوٹنگ سسٹم کو کنٹرول کر سکتے ہیں، مگر عام کمپیوٹرز کے ذریعے ڈیپسٹ ویب تک رسائی ہرگز ممکن نہیں۔ دوستو، ڈیپسٹ ویب کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہاں فیمیل آرٹیفیشل انٹیلیجنس ٹیکنالوجی موجود ہے، جو اس پورے حصے کو کنٹرول اور مانیٹر کر رہی ہے، جیسے کہ سیری اور مائکروسافٹ کوٹونا وغیرہ، جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس ٹیکنالوجی پر مشتمل ہیں۔ ایسا بظاہر سوچنے میں مشکل نظر آتا ہے، مگر یہ ناممکن نہیں، کیونکہ انٹرنیٹ کی دنیا انسانوں کی پہنچ سے دور ہے، مگر کمپیوٹر یا آرٹیفیشل انٹیلیجنس جیسی ایڈوانس ٹیکنالوجی سے نہیں۔ چونکہ گورنمنٹ کے خفیہ دستاویزات اور راز بھی انٹرنیٹ کے اس حصے میں موجود ہیں، لہٰذا اسے بند نہیں کیا جا سکتا۔ اس کے علاوہ اسے ٹریس کرنا یا اس کا سراغ لگانا بھی لگ بھگ ناممکن ہے۔